बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो इमिग्रेशन के नए रूल जो टीचर्स के लिए है, जिससे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पैदा होंगी टीचर्स को आउटसाइड यूके रिक्रूट करने के लिए। अगर आप एक टीचर हैं और आप ये जानना चाहते हैं कि इस नए रूट से आपको क्या बेनिफिट हो सकता है, तो ये वीडियो आज आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाली है। स्टे ट्यून्ड और एंड तक इसे प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। थैंक यू। यूके में विजिटर वीज़ा में सबसे ज़्यादा वीज़ास मिलते हैं। इसके अलावा फैमिली वीज़ास हैं जिसमें आप अपने स्पाउस को ज्वाइन कर सकते हैं, बच्चे अपनी फैमिली से मिल सकते हैं। लेकिन वन ऑफ द मेजर कैटेगरी जो उन सब लोगों के लिए है जो कि यूके में आके काम करना चाहते हैं, वो है स्किल्ड वर्कर वीज़ा रूट। इसमें टीयर 2 इसको कहलाता है और इसमें टीचर्स के लिए एक नई अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुई है IQTS। इट इज़ कॉल्ड इंटरनेशनल क्वालिफाइड टीचर स्टेटस। ये रूट जो है, इससे जो आउटसाइड यूके में लोग हैं, दे कैन क्वालिफाई टू अप्लाई फॉर जॉब्स इन द टीचिंग इन यूनाइटेड किंगडम। इसके लिए हमें क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, क्या चीज़ें चाहिए होंगी, वो हम तफसील से इस वीडियो में आज डिस्कस करते हैं। इसको शुरू करने से पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन को हम अब ज़हन नशीन कर लें। पहली बात तो ये है कि यूके में जो टीचर्स की जॉब हैं वो शॉर्टेज ऑक्यूपेंसी में आती हैं, जिसका मतलब है कि यहाँ पे टीचर्स की यानी जितने लोगों की डिमांड है उससे सप्लाई कम है। इसलिए बाहर से आने वाले लोग जो हैं उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं, जिसकी वजह से ये एक काफ़ी पसंदीदा साइड ऑफ द वर्क है। और ख़ास तौर पे ख़वातीन के लिए, जो कि जैसे मैं ख़ास तौर पे अपनी ऑडियंस, क्योंकि हम हिंदी उर्दू बोलने वाली ऑडियंस से मुखातिब हूँ, तो इस वजह से हमारे यहाँ टीचिंग जो है वो एक मुकद्दस पेशे के तौर पे माना जाता है और ज़्यादातर ख़वातीन इस पेशे से वाबस्ता हैं। तो ख़वातीन के लिए ये एक बहुत ही आला अपॉर्चुनिटी है। इसमें यूके से बाहर से जो पहले जिस रूट की मैं इसमें डिटेल देने वाली हूँ, उसमें जिनको वो आने देते थे, उसमें फ़िक्स्ड कंट्रीज़ थी, जैसे यूरोप था, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, स्विट्ज़रलैंड, अमेरिका, नॉर्दर्न आयरलैंड। लेकिन अभी इस रूट में जो नई कंट्रीज़ शामिल हुई हैं, आपको वो देख के खुशी होगी कि उसमें इन पर्टिकुलर इंडिया भी शामिल है। तो आइए अब इस रूट के बारे में तफसील से बात करते हैं। जी, तो ये जो गाइडेंस है ये UKVI वेबसाइट से एक्सट्रैक्ट है। इसको गाइडेंस पर्पस के लिए इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि इट्स जो भी मैं आपको ये शेयर कर रही हूँ ये इमिग्रेशन एडवाइस नहीं है। ये बेस्ड उस तमाम इन्फॉर्मेशन के ऊपर है जो कि ऑलरेडी यूके की वेबसाइट पे लॉन्च हो चुकी है। तो इस गाइडेंस में जो मेन रूट है उसका नाम है रूट्स टू क्वालिफाइड टीचर स्टेटस फॉर टीचर्स एंड दोज विद टीचिंग एक्सपीरियंस आउटसाइड द यूके। ये इसका लेटेस्ट अपडेट है जो कि अभी इशू हुआ है, और इसको आप इफ़ेक्टिव ये तमाम जो लॉ है या जो रेगुलेशन है वो 1 फरवरी 2023 से होगी। अब हम ब्रीफली देखते हैं कि हम इसमें इंटरनेशनल क्वालिफ़िकेशन को लेने के लिए हमें करना क्या होगा। तो उसमें इसके लिए आपको एक स्टेटस चाहिए होता है जिस इज़ कॉल्ड IQTS, इंटरनेशनल क्वालिफाइड टीचर स्टेटस। इट्स अ न्यू टीचिंग क्वालिफिकेशन बेस्ड बैक्ड बाय द यूके गवर्नमेंट। यानी आपका अगर IQTS का आपको स्टेटस हासिल हो जाता है तो इसका मतलब है कि आप यूके में एज अ टीचर काम करने की रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहे हैं। और जिसमें ये एक जैसे इसका फाइनल पॉइंट है कि ये इट ओपन्स अ न्यू विंडो फॉर यू एंड लीड्स टू ऑटोमेटिक अवॉर्ड ऑफ QTS। कि अगर आपका क्वालिफिकेशन इस क्राइटेरिया को मीट करता है तो आपको एक सर्टिफिकेट इशू हो जाएगा जो आपको बताता है कि आप यूके की किसी भी जॉब को अप्लाई करने के लिए एज अ टीचर क्वालिफाइड हैं। और इसमें आप जहाँ पे है, अगर आप इस स्किल को उसी का जगह का एक्सपीरियंस उसी जगह के आपके वर्क एक्सपीरियंस के साथ हासिल कर सकते हैं, और इसके लिए आपको यूके विज़िट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये क्वालिफ़िकेशन है जो कि सर्टिफिकेशन है, आप समझ लें इंडोर्समेंट है आपके एक्सपीरियंस की। स्लाइड में हम देखेंगे कि आपको ये क्वालिफ़िकेशन करने के लिए हु दिस सर्विस इज़ फॉर। तो ये सर्विस उन तमाम टीचर्स के लिए हैं जो कि ट्रेन टू टीच हैं आउटसाइड ऑफ इंग्लैंड, हु वांट टू अप्लाई फॉर क्वालिफाइड टीचर स्टेटस, जो कि यूके में अपना क्वालिफाइड टीचर स्टेटस के लिए अप्लाई करना चाहती हैं।
آپ کو آن لائن یو کے کی ویب سائٹ پہ آپ یہ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کوالیفائی ہیں اس کو اپلائی کرنے کے لیے. اٹس ویری ایزی, لنک از ان دا ڈسکرپشن ایز ویل اینڈ آئی کین گائیڈ یو ود دا اسٹیپ بائی اسٹیپ. آپ ویڈیو دیکھتے رہی, اس میں آپ کو ایکسپلین ہوگا فردر. انڈرسٹینڈ دا ٹائپس آف ایویڈنس یو ول نیڈ ٹو پرووائڈ. اب اس میں جب آپ کی وہ ایلیجیبلٹی چیک کرتے ہیں تو اس میں جب آپ آن لائن لنک کو فالو کریں گے, یہ گورنمنٹ کی ویب سائٹ کا لنک ہے, تو وہ آپ سے جو ڈاکومنٹس مانگیں گے جس میں آپ کی کوالیفیکیشن ہوگی, ایکسپیرینس ہوگا, وہ آپ ڈاکومنٹس اس اپلیکیشن پروسیس میں تقریباً 5 منٹ لگتے ہیں. لیکن اگر آپ کو میں گائیڈ کروں گی کہ پہلے ہماری آنے والی ویڈیو آپ کو ایگزیکٹلی یہ بتائے گی کہ کس طرح سے کون کون سے ڈاکومنٹ آپ کو اس میں سبمٹ کروانے ہیں تاکہ آپ پہلے سے تیار ہوں اس کو اپلائی کرنے کے لیے. اور فائنلی اس کو اپلائی کرنے کے لیے کوئی فیس نہیں لگتی, کوئی چیز نہیں لگتی. مجھے علم ہے کہ جیسے ہی یہ خبر جو کہ یو کے امیگریشن کی تھوڑی زیادہ پھیلے گی تو بے شمار طرح کے ایجنٹ جو ہیں وہ آپ کو ہر صورت میں یو کے کا ٹیچر ویزا دلانے کے لیے شروع ہو جائیں گے. لیکن یاد رکھیے گا یہ چینل صرف آپ کو انفارمیشن پرووائڈ کرتا ہے جو کہ آپ کو ڈائریکٹ آپ کو خود اس انفارمیشن پہ عمل کرنا ہوتا ہے. یو ڈونٹ نیڈ اینی مڈل مین, آپ کو کسی مڈل مین کی ضرورت نہیں ہے. آپ کا جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کو آپ بلکہ خود کریں گے تو آپ کو کانفیڈنس بھی ہوگا, اور اگر اس میں کوئی امپرومنٹ یا کوئی غلطی رہ جائے گی تو آپ اس کو بہتر بھی کر سکتے ہیں. آپ کسی پہ ٹرسٹ مت کریں, اپنے آپ پہ کریں اور اس انفارمیشن پہ کریں جو کہ آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ ہم پاس آن کر رہے ہیں, کیونکہ یہ انفارمیشن ہماری امیگریشن ایڈوائس نہیں ہے. یہ وہ انفارمیشن ہے جو آلریڈی یو کے وی آئی نے لانچ کی ہے, ریلیزڈ ہے, ان کی ویب سائٹ پہ اویلیبل ہے. آپ اس کو ریفرنس پیک کر سکتے ہیں, لیکن میں صرف ایکسپلین کر رہی ہوں کہ آپ اس کو یوز کیسے کر سکتے ہیں. اس کالڈ سائن پوسٹنگ. جی تو اب دیکھتے ہیں کہ کیو ٹی ایس کوالیفائنگ کرائٹیریا ہے کیا. کیو ٹی ایس کوالیفائنگ کرائٹیریا روٹس ٹو کوالیفائڈ ٹیچنگ اسٹیٹس کیو ٹی ایس فار ٹیچرز اینڈ دوز ہو آر ٹیچنگ ایکسپیرینس آؤٹ سائڈ دا یو کے, یہ اس کے لیے ہے. اور اس میں آپ کو کیا کیا چاہیے. کوالیفیکیشن اینڈ ایکسپیرینس یو ول نیڈ ٹو بی ایلیجیبل فار این اسیسمنٹ only QTS. To apply for assessment only QTS, you do not need a formal ٹیچر ٹریننگ کوالیفیکیشن. اب دیکھیں کچھ ہے کہ کیو ٹی ایس کے لیے آپ اگر صرف اسیسمنٹ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے آپ کو فارمل ٹیچنگ ٹریننگ کوالیفیکیشن بھی نہیں چاہیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اگر آپ کیو ٹی ایس اسٹیٹس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں اس کے لیے آپ کے پاس ہر صورت میں جو چیز ہونی چاہیے وہ ہے منیمم 2 years آف ٹیچنگ ایکسپیرینس, فرسٹ بیچلر ڈگری فرام یو کے اور نان یو کے یونیورسٹی. یہ یہاں پہ میں بی ایڈ کی یا ڈگری ان ایجوکیشن کی بات کرتی ہوں. اینڈ انگلش لینگویج سرٹیفکیٹ وچ از سیم اسٹینڈرڈ ایز گریڈ 4 GCSE, اور میتھ کوالیفیکیشن دیٹ از سیم ایز اسٹینڈرڈ ایز گریڈ 4 GCSE. To teach children age 3 to 11 primary school, a physics, chemistry or biology science qualification which is same as standard as 4 grade GCSE. A GCSE is an academic qualification awarded for the examination in England, usually taken at the age 16. اب یہ جو کرائٹیریا ہے اس وقت آپ کے سامنے, یہ کیونکہ I can understand کہ in the first instance سب لوگوں کو اس طریقے سے ڈائریکٹلی نہیں سمجھ آئے گا, لیکن اس میں آپ یہ سمجھ سکتے ہیں جو ٹیچرز ہیں they can understand, اسپیشلی وہ ٹیچر جو انگلش میڈیم اسکول میں پڑھا رہے ہیں بیکن ہاؤس میں یا امریکن لائسیم میں یا ایسے اسکولوں میں جہاں پہ انگلش سلیبس ہوتا ہے, they understand exactly کہ ہم یہاں پہ کس چیز کی بات کریں. اگر آپ ایک ایسے ٹیچر ہیں جو کہ ایک برٹش سلیبس کو نہیں پڑھا رہے ہیں تو آپ کے لیے کیا اپرچونٹیز اس میں پاسبل ہو سکتی ہیں اور آپ کیسے اس کو کوالیفائی کر سکتے ہیں کہ آپ بھی ان جاب کے لیے اپلائی کریں, وہ سب اس ویڈیو کا حصہ ہے. تو ہمارے ساتھ بندے رہیے اور دیکھیے کہ کس طریقے سے اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم اپنے آپ کو اس قابل کر سکتے ہیں کہ ہم یو کے میں ٹیچنگ جابس کو اپلائی کر سکیں. ہم بات کرتے ہیں روٹس ٹو کیو ٹی ایس کی. اب اس کو اپلائی کرنے کے لیے آپ کے پاس جو آپشنس ہیں اس میں آپ 4 آپشنس کو اپلائی کر سکتے ہیں. پہلی آپشن تو یہ ہے کہ آپ کیو ٹی ایس کو ٹیچنگ ریگولیشن ایجنسی کے تھرو اپلائی کر سکتے ہیں اور صرف کیو ٹی ایس اونلی کو اپلائی کر سکتے ہیں. ان دونوں میں ڈفرینس مین یہ ہے کہ آپ اگر کوالیفائنگ کرائٹیریا کو میٹ کرتے ہیں تو آپ جب آن لائن جو لنک ہے ڈسکرپشن میں اس سے اسٹیپس کو فالو کرتے ہوئے جائیں گے تو اس سے اٹ ول ٹیک یو ٹو اے پوائنٹ جہاں پہ آپ کو اپنے ڈاکومنٹ اپلوڈ کرنے ہوں گے اور اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ اس کے لیے کوالیفائی کرتے ہیں. اگر آپ کوالیفائی کرتے ہیں تو آپ سمجھیں کہ یو ہیو اچیوڈ اٹ, اسپیشلی ان پرٹیکولر اگر آپ انڈیا سے ہیں. تو اگر آپ کسی دوسری کنٹری سے ہیں جو کہ اس لسٹ کا حصہ نہیں ہے جو میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں, تو اس کے لیے آپ پھر IQTS کے لیے اٹیمپٹ کریں گے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ انٹرنیشنل جو
क्वालिफाइड टीचर स्टेटस है उसको कैसे हासिल कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। तो जी ये हैं वो कंट्रीज़ जहाँ से आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। ऑल यूरोपियन कंट्रीज़, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड, स्विट्ज़रलैंड, USA, स्कॉटलैंड एंड मूविंग ऑन। अगर आप ये प्रीवियसली यही लिस्टें थी और ये जो अभी अपडेटेड लिस्ट है जिसमें ये नई कंट्रीज़ ऐड हुई हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, वो ये है कि नाउ फ्रॉम 1 फरवरी 2023 से टीचर्स हु क्वालिफाइड इन द फॉलोइंग 9 कंट्रीज़ विल आल्सो बी एबल टू अप्लाई फॉर TRA फॉर QTS, जो कि जिसमें घाना, हांगकांग, इंडिया, जमैका, नाइजीरिया, सिंगापुर, साउथ अफ्रीका, यूक्रेन एंड जिम्बाब्वे। सो ये जो इसकी इफेक्टिव असेसमेंट क्राइटेरिया है, जो भी इसमें इसको जो सर्विस का लॉन्च है QTS का, वो 1 फरवरी 2023 से होने वाला है। तो ये है जी वो ग्रेट न्यूज़ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। और अब हम इस क्वेश्चन का जवाब भी देते हैं कि अगर ऐसा है कि आपका तो पाकिस्तान इन पर्टिकुलर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से जो यहाँ पे नहीं है, तो वहाँ जो मेरी ऑडियंस में पाकिस्तानी है उन्हें क्या करना चाहिए। तो ये हम अगले स्लाइड में देखते हैं जी। वो ऑडियंस जिनका इस लिस्ट में नाम नहीं है वो इस बात को देखिए कि ये जो लिस्ट है ये एग्जॉस्टिंग नहीं है। और इसके लिए अगर आप ये देखें कि इसी लिस्ट के एंड पे लिखा हुआ है, ये एक्सट्रैक्ट है जिसमें ये कहते हैं कि तमाम टीचर्स जो हैं वो टीचर्स फ्रॉम all eligible countries will have to show they meet the criteria, and over time this route will be opened to qualified teachers from every country outside UK। तो ये every country का जो बहुत important बात है, तो इस वजह से अब हमें तैयारी पकड़नी है। जैसे कि अगली स्लाइड में आपको शो करती हूँ कि आपको असेसमेंट के लिए QTS की असेसमेंट के लिए अप्लाई करना है। उसमें आपकी जो भी आप समझते हैं कि आपका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया भी नहीं मीट हो रहा, तो आप उसके लिए क्या कोशिश कर सकते हैं। इसके लिए 6 रीजंस हैं जिनको यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको क्यों अप्लाई करना चाहिए इंटरनेशनल QTS के लिए। क्योंकि ऑब्वियसली पहली रीज़न यही है कि ये जैसे ही आप IQTS कंप्लीट करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली आपको कोई डॉक्यूमेंट मज़ीद नहीं प्रोवाइड करने UK में टीचर्स की जॉब को अप्लाई करने के लिए। और इस कोर्स में यू विल गेन स्किल एज वेल और एक्सपीरियंस और नॉलेज से जो आपका एक एक्सीलेंट टीचर हो जाएंगे, जो कि क्योंकि ये क्वालिफ़िकेशन जो है ये इंटरनेशनली ट्रांसफरेबल क्वालिफ़िकेशन है बैक्ड बाय द UK गवर्नमेंट। कि आपको जैसे कुछ लोग ऐसे हैं कि जो कि मिडिल ईस्ट में जाकर जॉब करना चाहते हैं या यूरोप में जाकर जॉब करना चाहते हैं, चाइना में जाकर जॉब करना चाहते हैं, तो ये एक UK ट्रांसफरेबल क्वालिफ़िकेशन है जो कि आप पाकिस्तान में बैठे बैठे हासिल कर सकते हैं। और इसके अलावा आप दुनिया के किसी भी कोने से इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यू विल ट्रेन टू टीच वेयर यू लिव, नो नीड टू वर्क फॉर वीज़ा। यानी आप जो सबसे बड़ी इसकी बात है कि आप जिस मुल्क में हैं वहीं से पढ़ सकते हैं। यू विल लर्न फ्रॉम फर्स्ट क्लास इंग्लिश टीचर्स ट्रेनिंग प्रोवाइडर्स विद इन पर्सन सपोर्ट। और इसमें ये इसके तमाम जो बेनिफिट्स हैं इस क्वालिफ़िकेशन के, उसके ये 6 की पॉइंट्स हैं। और इफ़ यू कम टू UK, इसमें फ़ाइनल ये है कि इफ़ यू कम to England to teach, you will benefit from a 2-year mentoring, training and induction period which will equip you to work in all English schools। अब आप देखें अगर आप ये क्वालिफिकेशन हासिल कर लेते हैं जो कि आप समझ लें कि ऑनलाइन है और आप UK सिस्टम का हिस्सा बन जाते हैं टीचिंग क्वालिफिकेशन का, इस ग्लोबल फिनोमिनन थिंग कि आप ग्लोबली रिकग्नाइज एक टीचर की क्वालिफिकेशन को हासिल कर रहे हैं अपने घर बैठे बैठे थ्रू ऑनलाइन। और उसकी बेसिस पे जब आपको लेटर ऑन क्वालिफिकेशन कंप्लीट करने पे UK में जॉब मिलती है तो आपको पहले 2 साल में आपको इसका बेनिफिट है कि यू विल गेट इंडक्शन पीरियड एंड एज वेल एज आपको उन 2 साल में सैलरी भी मिलेगी। ये इस पेड ट्रेनिंग आप इसको कह सकते हैं। और फाइनली टुवर्ड्स द एंड जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं अपनी वीडियो की तरफ, तो इसमें मैं आपको इस बात पे ज़रूर आप समझ सकते हैं कि आप इस बात के लिए मैं बहुत एक्साइटेड और हैप्पी भी हूँ कि ये जो न्यूज़ है ये हमारे टीचर्स के लिए और उन तमाम लोगों के लिए जो UK आना चाहते हैं वर्क वीज़ा रूट से, उनके लिए कितनी अच्छी ख़बर है। और इसी के अलावा फाइनली ये एक जो स्लाइड है इसमें हम डिस्कस करेंगे कि आपने अगर IQTS के लिए अप्लाई करना है तो स्टेप बाय स्टेप
آپ پہلے ایلیجبلٹی چیک کریں گے, اپنا کورس فیس کا پتہ کریں گے. یہ تقریباً آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان بٹوین ڈپینڈ کرتا ہے. ہم آپ کے لیے ڈگ آؤٹ کریں گے کہ کہاں سے آپ بہتر اور سستی میں بھی کر سکتے ہیں, کیونکہ ابھی یہ لانچ ہوا نہیں ہے, فیبرری کی نیوز ہے. اس میں کافی کچھ ہوئے گا, کافی انسٹیٹیوشن پارٹیسپیٹ کریں گے, تو یہ ایک آن گوئنگ تھنگ ہے. لیکن یو آر لوکنگ ایٹ اے ویری ریزنیبل پرائس. جیسے یو کے کی ڈگری 14,000 پاؤنڈ میں ایک سال کی فیس ہوتی ہے یہاں پہ منیمم انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے, تو اٹ ول بی لائک 10% آف دیٹ, یعنی 1300-1400 شاید پاؤنڈ. اور اس کے علاوہ آپ کا جو ٹیچر ٹریننگ پرووائڈر ہے وہ آپ چوز کر سکتے ہیں, ملٹیپل آپشنس ہیں. اور جیسے ہی آپ کو آئی کیو ٹی ایس اچیو ہوتا ہے تو آپ کو آٹومیٹکلی کیو ٹی ایس کا سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے. اور دوسرا پھر ہم آپ کو گائیڈ کریں گے کہ وہ سٹیپس ان کینڈیڈیٹس کے لیے جو بھی کوالیفائی کر چکے ہیں اس پروگرام میں, ان پرٹیکولر فرام انڈیا, بیکاز وہ کنٹری از آلریڈی دیئر. آپ کو ویٹ کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے, آپ ابھی اپلائی کریں اور چیک کریں کہ اگر آپ ایلیجیبل ہیں تو اس میں آپ کو فردر ایڈوائس کے لیے پلیز ویٹ فار دا ادر ویڈیو, کیونکہ یہ اتنی بڑی اپرچونٹی ہے. اس کے اوپر تو لائیو سیشن بھی ہوگا, اور پلیز ڈو جوائن اینڈ سبسکرائب. اٹ ٹک می, کیا کہنا چاہیے کہ پورا ایک دن لگا ہے سارے کام کو, اس کو ریسرچ کرنے میں اور آپ تک لانے میں. تو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے اور اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھائیے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک ٹورڈز دا اینڈ بہترین ایک جس کو آپ بولتے ہیں ایک نگٹ میں آپ کو ضرور دے کے جاؤں گی, اور وہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل کوالیفیکیشن آپ کی جو ہے, آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس انگلش کوالیفیکیشنس نہیں ہیں جن کو آپ سبمٹ کر سکیں, تو یہاں پہ یہ اس کا بھی لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی ملے گا کہ اسٹیٹمنٹ آف کمپیریبلٹی کو آپ یوز کرتے ہوئے, اس اے فری اسٹیٹمنٹ آف کمپیٹیبلٹی فرام UKENIC, جب آپ اپنے اپلیکیشن دے دیں گے تو وہ آپ کے تمام جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو کمپیٹیبل انالیسس کر کے بتا سکتے ہیں کہ کون سی چیز کو آپ کوالیفائی کر چکے ہیں. تو آئی ہوپ آپ نے اس ڈیٹیل ویڈیو کو انجوائے بھی کیا ہوگا, اور ڈو ناٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب, بیکاز آئی ایم شیور کہ اتنی بڑی اپرچونٹی کے متعلق جینون ایکشنیبل ایڈوائس آپ کو یہ چینل جو آپ کے لیے لے کر آیا, آپ اس کو مس نہیں کرنا چاہتے. ہماری ایفرٹس کے لیے ہم آپ سے جو چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ اوبویسلی آپ جتنا لائک اور سبسکرائب کریں گے, یہ میسج جو ہے یہ کمیونٹی سپورٹ میسج ہے, تو اٹ ول اسپریڈ. اور اگر آپ سبسکرائب کریں گے تو بہت ساری انفارمیشن جو کہ جاب فوکسڈ ہے, گھر بیٹھے کام سے متعلق ہے, دیٹ از ڈیلیورڈ تھرو دس چینل. So thank you very much for your time, or I wish you all the best, and I look forward to support all the teachers, particularly from Pakistan India region جو کہ یہاں پہ آنا چاہتے ہیں, and me and my team will be happy to support you and assist you. Thank you. Bye.